अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं ज़िशान सलीम। दोस्तों, ट्रंप की जो धमकियां हैं उनको ईरान सीरियस नहीं ले रहा और ईरानी पासदारान इनकलाब कहते हैं कि ट्रंप की धमकियों को हम जूते की नोक पर रखते हैं। ट्रंप धमकियां ना दें, अमली मैदान में आकर लड़ें, यानी कि किसी भी तौर पे ईरान सीरियस नहीं ले रहा। और दूसरा, यहाँ पे हम आज जिक्र करेंगे कि इस वक्त अमेरिका ने ईरान को किस हद तक नुकसान पहुंचाया है और पहुंचाया भी है या नहीं पहुंचाया, और ईरान अमेरिका के हवाले से कैसे सीरियस है, कोई सीरियसनेस नजर आ भी रही है या नहीं नजर आ रही। और इसके अलावा हम बात करेंगे कि नया लीडर मुश्तबा हमनाई अमेरिका को पसंद क्यों नहीं है। और अंदर की खबर यह है कि ट्रंप ने, अमेरिका ने मुश्तबा हमनाई को मारने का पूरा मंसूबा बना लिया है। अब यहाँ पे एक बहुत बड़ा मामला सेंसिटिव बन गया है और इस सेंसिटिविटी को आज हमने देखना है कि कैसे इसका हल निकलेगा और क्या अभी एक्चुअली मामलात क्या चल रहे हैं और आखिरी 5 से 7 घंटों की जो खबरें हमें मौसूल हुई हैं उनमें क्या कहा जा रहा है। तो दोस्तों, ट्रंप की किसी भी तौर पे जो धमकियां आई हैं उनको ईरान सीरियस नहीं ले रहा। ईरानी पासदारान इनकलाब खुलकर कह रहे हैं अपना हुर्मुज़ में आना है, आपने ईरान के अंदर घुसना है, ज़मीनी फौज भेजनी है, भेजें। लेकिन इस पूरे कॉन्टेक्स्ट के अंदर ईरान किसी भी तौर पे किसी जवाब से पीछे नहीं हट रहा। मतलब हर एक ट्वीट के ऊपर, हर एक प्रेस रिलीज के ऊपर जो ट्रंप की जानिब से जारी की जा रही है, ईरान उसके ऊपर जवाब दे रहा है। मैं अभी अमेरिकी सदर ट्रंप के कुछ बयानात आपके सामने रखता हूं, फिर मैं देखूंगा कि अमेरिकी सदर ट्रंप का इस वक्त ये वाले बयानात देना और अभी नहीं, काफ़ी अरसे से ये बयानात देना, एक्चुअली वजह क्या है। तो दोस्तों, ईरान की बहरिया और फ़िज़ाइया को मुकम्मल तबाह करने का दावा ट्रंप ने किया है। इसके साथ साथ ट्रंप कहते हैं कि ईरान के मशरक़ वस्ता के कंट्रोल का जो मंसूबा था हमने उसको नाकाम बना दिया है। और इसके साथ ट्रंप कहते हैं कि जंग के खात्मे का कोई मखसूस टाइम नहीं है। ट्रंप ये बात भी कहते हैं कि ज़रूरत पड़ने पर ईरान में खुसूसी अफवाज भेजने का ऑप्शन मौजूद है। और इसके साथ साथ ट्रंप ये भी कहते हैं कि उनके नए सुप्रीम लीडर का जो इंतखाब है वो हमारी मंजूरी के बगैर नहीं हो सकता। मतलब वाजिब वाह। कोई बात भी अब आपको समझने के लिए एक सीधी सी एक मिसाल में दे देता हूं कि इंसान जो है ना वो कहते हैं कि बूढ़े और बच्चे बराबर होते हैं। जब एक 65-70 साल का बाबा अगर ऐसी स्टेटमेंट देगा तो उसका एज फैक्टर तो ज़रूर होगा, लेकिन उसके अंदर कोई शऊरी या अकली दलील या अकली तौर पे वो कोई अगर काम कर रहा है या कोई स्टेटमेंट दे रहा है तो वो चीज़ हमें नज़र नहीं आ रही होती। तो यही एक सेम सिनेरियो इस पूरे मामले के ऊपर भी है कि ट्रंप ये जितने भी बयानात दे रहे हैं ये सारे एज फैक्टर तो हो सकता है, लेकिन कोई अकली इसके अंदर कोई चीज़ें नज़र नहीं आ रही। क्योंकि अब रूस ने एक बयान दिया, रूसी वज़ीर ख़ारजा ने एक स्टेटमेंट दी है कि किसी भी तौर पे ईरान को तबाह करने या ईरान के ऊपर एटम बम गिराने का कोई भी अगर किसी का कोई मंसूबा है, कोई प्लान पॉलिसी है, तो वो इस बात से बाखबर रहे कि अगर ईरान के ऊपर एटम बम गिरा तो दुनिया सारी तबाह होगी। वरना अब ये एक अगर आप समझना चाहें तो ये एक इशारा है आपके लिए, और इशारा ये है अगर ट्रंप ईरान के ऊपर कोई ऐसी चढ़ाई करते हैं कि उन लोगों को बिल्कुल ख़त्म करने की कोशिश करते हैं या लीडरशिप को मुकम्मल ख़त्म करने की कोशिश करते हैं, तो इसका मतलब ये हुआ कि हमने इस जंग के अंदर कूदना है। और जब हम कूदे तो फिर आलमी जंग का आगाज़ हो जाएगा, और जब आलमी जंग का आगाज़ हुआ तो फिर कोई भी दुनिया में बचेगा नहीं, ये सबको पता है। तो ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर हैं, स्पीकर का नाम है मोहम्मद बाकर कालिबाफ। वो कहते हैं कि जी जंग ना रुकी तो तेल की जो सप्लाई है वो मुकम्मल बंद हो जाएगी। और इसके साथ साथ कहते हैं कि नेतन्याहू के जो अज़ाइम है उसकी कीमत अमेरिका और पूरी दुनिया को चुकानी पड़ेगी, क्योंकि ये नेतन्याहू का खेल है शुरू किया हुआ। गो कि ये दुनिया के सामने एक ऐसा एक जो है ना वो एक समझने के स्टेटमेंट लेके आ रहे हैं कि जी इसमें नेतन्याहू और ट्रंप की कोई मिली भगत नहीं है कि हमने इसके कहने पे और उसने मेरे कहने पे ये मामला किया है। एक्चुअली मामला यही है कि ये सारा कुछ ट्रंप जो कर रहा है ये नेतन्याहू के कहने पे कर रहा है। नेतन्याहू ये नहीं चाह रहा कि ईरान जैसी ताकत उसके पड़ोसी के तौर पे किसी भी तौर पे जो है ना वो एक मुसलमान मुल्क, जैसा कि मैं एक और बात कह दूं, ये जो सारा मंसूबा है ये कोई ताकत की जंगें नहीं है और ना ही कोई ऐसी जंग है कि जिसके ऊपर ये सारा कुछ ना। मैं एक बात वाजे कर दूं, यहाँ पे ये चीज़ कट के लगनी भी चाहिए कि यहाँ पे अगर इस चीज़ को आप समझते हैं कि ईरान की जो अफसुदा यूरेनियम थी मसला उसका था, ईरान के जो मिसाइल ताकत थी मसला उसका था, ईरान के जो एटमी पावर बनने का मामला था मसला उसका था, तो आप लाशऊरी में जी रहे हैं भाई। असल मामला ये है कि यहाँ पे सारा खेल यहाँ मुसलमानों को ख़त्म करने का है। और ये मैं बड़ी ऑथेंटिक बात कर रहा हूँ, बड़ी ऑथेंटिक बात कर रहा हूँ, और बाकायदा मैं इसको एविडेंस के साथ अगले प्रोग्राम में लेके आऊँगा, और ऐसे एविडेंस के साथ लेके आऊँगा कि आपके पास कोई गुंजाइश नहीं रहेगी कि इस चीज़ से आप इनखराफ करें या मुकर सकें। मैंने जो लास्ट प्रोग्राम में ट्वीट एक पढ़ा था ट्रंप का, तो ईरान के हवाले से उनके जहन में जो एक सोच है, नज़रिया है ईरान को लेकर, वो ये है कि ईरान एक बदमाश मुल्क है, ईरान
ایسا ملک ہے کہ جس کے پاس اگر طاقت آ گئی تو ایران جو ہے وہ ایزی ٹو ایکسیس ہے اسرائیل تک پہنچنے میں اس کے لیے۔ تو اب دوستوں میں اصل معاملہ بتا دوں کہ یہ آہستہ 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 یہ مسلمانوں کو ختم کرنے کا کھیل ہے، چاہے وہ عرب ممالک ہوں، چاہے وہ پاکستان ہو، چاہے وہ ترکی ہو، چاہے وہ انڈونیشیا ہو، کسی بھی طرح کا جو مسلم ملک ہے وہ اس پورے معاملے کے اندر خاتمے کا ایک پورا منصوبے کی فہرست جو ہے نا وہ ٹرمپ اور نیتن یاہو کے پاس موجود ہے۔ مودی بھی اس کے اندر شامل ہے، یہ میں بات آپ کو واضح بتا دوں، کیونکہ وہ پاکستان کو ہندوستان کا ایک پارٹ سمجھتے ہوئے کہتے ہیں کہ یہ ہندوستان کا حصہ تھا اور اس کو دوبارہ ہندوستان بننا چاہیے۔ اب شاید آپ میری باتوں سے کیسے واقف، مطلب کیسے اس پورے معاملے کو کس کانٹیکسٹ میں لے رہے ہوں گے، لیکن یہ اصل معاملہ جو ہے نا وہ یہی ہے۔ اس کے بعد میں یہاں قالیباف جو اسپیکر ہیں پارلیمنٹ ایران کے، وہ جواباً جو معاملہ جو ہے نا انہوں نے بتایا ہے کہ جی یہاں تک پہنچ جائے گا یہ سارا معاملہ اگر جنگ نہ رکی، تیل کی سپلائی مکمل بند ہو جائے گی، تیل مہنگا ہونے سے عالمی معیشت کی تباہی کی ذمہ داری جو جارح قوتیں ہیں ان کے اوپر ہوگی، جو جارحانہ معاملات کر رہے ہیں، جو فتنہ پھیلا رہے ہیں، جو اٹیکنگ معاملات جو ہیں ٹرمپ اور نیتن یاہو کے اوپر بات ہو رہی ہے۔ اس کے ساتھ انہوں نے کہا کہ ایران کا جو نیا سپریم لیڈر ہے اس کا انتخاب کر لیا گیا ہے اور ابھی مشتبہ خامنائی کو ایران کا نیا سپریم لیڈر بنا دیا گیا ہے۔ اب دوستو نیا سپریم لیڈر بن ہو گیا ہے، لیکن اب امریکہ کے ریڈار کے اوپر ہے نیا سپریم لیڈر، اسرائیل کے ریڈار کے اوپر ہے نیا سپریم لیڈر۔ اب مشتبہ خامنائی کے جو تعلقات ہیں وہ پاسداران انقلاب کے ساتھ بڑے گہرے ہیں۔ پاسداران انقلاب سب سے مضبوط اور منظم قوت ہے ایران کی، یہ بات یاد رکھیں۔ تو اب مشتبہ خامنائی کو ٹرمپ کس نیت سے اور کس نظریے سے دیکھتے ہیں کہ مشتبہ خامنائی بڑا سخت بندہ ہے، مشتبہ خامنائی بڑا پاورفل آدمی ہے، مشتبہ خامنائی بڑا غصے والا آدمی ہے۔ تو اب اس پورے معاملے کو اگر ٹرمپ اس پورے طریقے سے دیکھ رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ مشتبہ خامنائی کو انہوں نے قتل کرنے کا، مارنے کا منصوبہ بنا لیا ہے، اور انہوں نے یہ بات کہی بھی ہے کہ بھائی ہماری منظوری کے بغیر، ہماری اجازت کے بغیر آپ کسی بھی طور پہ سپریم لیڈر نہیں بنا سکتے۔ یعنی کہ ایک وہ نا باپ بنا ہوا ہے پوری دنیا کا، وہ جیسے چاہے جو چاہے وہ کر سکتا ہے، کہہ سکتا ہے۔ تو سپر پاور میرے اللہ کی ذات ہے، جیسا کہ جو ایرانی صدر ہیں ان کی ایک رات کو سٹیٹمنٹ آئی تھی کہ سپر پاور کوئی نہیں ہے، سپر پاور اللہ کی ذات ہے، اور ہم بھی اللہ کی ذات کو سپر پاور مانتے ہیں۔ تو ہم بھی مطلب بینگ اے مسلم وی آر سیئنگ کہ ہمیں بھی جو ہے نا وہ اللہ کی ذات کو ہی سپر پاور ماننا چاہیے، یہ دیٹس انف۔ اب یہاں پہ بات جو ہے وہ اس طرح کی ہے، معاملہ جو ہے میں ختم کرنے کی طرف جا رہا ہوں کہ امریکہ ایران سے ڈرا ہوا کیوں ہے، تو اس ساری پروسیجر کو کس طریقے سے دیکھ رہے ہیں۔ بھائی ڈرا ہوا ہے، ابنۂ ہرمز کو پر باتیں بڑی کی جا رہی تھی، بحری بیڑے کو بھیجا گیا، وہیں پہ ابھی تک رکا ہوا ہے، یہ سارا کچھ ہوا کیوں نہیں ہے ابھی تک؟ مطلب بات کو ماننے والی ہے نا، لیڈرشپ کو آپ نے مار دیا، اب آپ کو لیڈرشپ کو مارے ہوئے بھی ہفتہ جو ہے وہ ہفتے سے اوپر ہو گیا ہے معاملہ، تو اب آپ نے اس سارے معاملے کو اپنے ہاتھ میں لے لیا ہے، تو بھائی آپ چڑھائی کیوں نہیں کرتے؟ آپ صرف دھمکیوں کے اوپر جی کیوں رہے ہیں ابھی تک؟ تو یہ سارا جو ایک معاملہ ہے یہ اس چیز کی نشاندہی کر رہا ہے کہ امریکہ بوکھلایا ہوا ہے، اور امریکہ کو پتا ہے کہ میں گھس گیا تو مجھے چین نے بھی چپیڑے مارنی ہے اور مجھے روس نے بھی آ کے تو مجھے لاتے غصے کرنے ہیں۔ تو یہ چیز ٹرمپ بھی سمجھ رہا ہے، یہ امریکہ بھی سمجھ رہا ہے، اور ٹرمپ کی ایک اور میں چیز اندر کی خبر دے دوں، اس وقت ٹرمپ کا اقتدار خطرے میں ہے، ٹرمپ کا اقتدار خطرے میں ہے۔ اس کے اوپر میں پورے ولاگ کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گا کہ ٹرمپ اس وقت کیسے جو ہیں وہ ان کو اپنی جان کے اور اپنی حکومت کے لالے پڑے ہوئے ہیں، اور ٹرمپ کو اندر سے کیسے مخالفت کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ ایک اور نئے ولاگ کے ساتھ دوبارہ سے حاضر خدمت ہوں گا، تب تک کے لیے اپنے میزبان ذیشان سلیم کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔